अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुह। आओ कुरान सीखें और सिखाएं में अभी हम लोग नूरानी कायदा पढ़ रहे हैं और नूरानी कायदा में लेसन नंबर 12 वीडियो सीरीज़ के हिसाब से लेसन नंबर 12 बोल लें या वीडियो नंबर 12 और 12 का ये दूसरा ये वीडियो है। तो चलिए शुरू करते हैं और बाकी बातें बीच में होती रहेंगी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ता ज़बर ता और वाव लाम ज़बर वल। क्यों? क्योंकि लाम के ऊपर में तशदीद है और तशदीद का कायदा ये इसको तशदीद कहते हैं। यह जो है 3 दांतों वाला इसको तशदीद कहते हैं। जिस हरूफ कर में तशदीद होता है उसको 2 मरतबा पढ़ते हैं, एक बार पहले वाले हरूफ के साथ मिला करके और एक बार खुद पढ़ते हैं इसको। तो पहले वाले हरूफ के साथ मिलेगा यानी वाव के साथ मिलेगा तो वाव लाम। तशदीद किसके ऊपर में है? लाम के ऊपर में तशदीद है तो वाव लाम ज़बर वल। वाव मिलेगा लाम के साथ वल और एक बार खुद लाम को पढ़ेंगे तो लाम खड़ी ज़बर ला वल ला यानी ता ज़बर ता वाव लाम ज़बर वल लाम खड़ी ज़बर ला तवल्ला। ता वाव ज़बर तव क्योंकि वाव के ऊपर में तशदीद है और तशदीद ता के साथ मिलेगा पहले वाले हरूफ के साथ और एक बार खुद वाव को भी एक बार खुद पढ़ेंगे। तशदीद का यही कायदा होता है कि जिस हरूफ के ऊपर में तशदीद हो 3 दांतों वाला ये तशदीद हो उसको 2 मरतबा पढ़ते हैं, एक बार पहले वाले हरूफ के साथ मिला करके और एक बार खुद उसको भी। ठीक है। ता वाव ज़बर तव वाव अलिफ ज़बर वा तवा। ता के ऊपर में ज़बर है और वाव मिल गया तो तव और फिर वाव के ऊपर में तशदीद और खुद ज़बर है तो ता वाव ज़बर तव और वाव ज़बर वा वाव अलिफ ज़बर वा तवा। बा दो ज़बर बन तवा बन। ये यहाँ भी हम यहाँ पे अलिफ को नहीं पढ़ेंगे। क्यों? 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पे इसको तनवीन कहते हैं और हम तनवीन में अलिफ को नहीं पढ़ते। कहाँ पढ़ते हैं? इंशाअल्लाह हम कुरान शरीफ में सीखेंगे। सा जीम ज़बर सज। सा के ऊपर में ज़बर है। आप यूं ही समझने का समझ सकते हैं कि अगला हरूफ में तशदीद है और सा के ऊपर में ज़बर है तो सा ज़बर सा और जीम के ऊपर में ज़बर है तो सज। जिस हरूफ के ऊपर में तशदीद होता है तो मिल जाता है इसके साथ। तो कैसे होगा? सज। मैं अलग अलग तरीके से जैसे समझाता रहता हूँ, समझाने की कोशिश कर रहा हूँ यहाँ पर भी। सज सा जीम ज़बर सज और फिर जीम अलिफ ज़बर जा सज्जा। जीम 2 ज़बर जन। यहाँ पर हम अलिफ को नहीं पढ़ेंगे। क्यों? क्योंकि 2 ज़बर 2 ज़ेर 2 पेश में हम अलिफ को नहीं पढ़ते हैं, तनवीन में नहीं पढ़ते हैं। सज्जाजन सज्जाजन। गैन सीन ज़बर गस सीन अलिफ ज़बर सा गस्सा। काफ 2 ज़बर कन गस्साकन। फा ऐन ज़बर फ़ा ऐन अलिफ ज़बर आ फ़अ। लाम 2 पेश लुन फ़अलुन। यस। काफ ज़ाल ज़ेर किद। काफ के नीचे ज़ेर है और ज़ाल के साथ मिलेगा तो किद। काफ ज़ाल ज़ेर किद। ज़ाल ज़ाल अलिफ ज़ाल ये अलिफ एक साथ में है। ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा किज़्ज़ा किज़्ज़ा। बा 2 ज़बर बन किज़्ज़ाबन। वाव हा ज़बर वह हा अलिफ ज़बर हा वह हा। जीम 2 ज़बर जन वह हाज जन। मीम पेश मु
پھر میم دال زبر مد، یہ میم ہے، یہ میم ہے، میم دال زبر مد، اور پھر دال زبر دا، دال کے اوپر تشدید ہے تو دو بار پڑھیں گے، ایک بار پہلے والا حرف یعنی پہلے والے میم کے ساتھ اور ایک بار خود، تو میم دال زبر مد اور دال اور سوری دال زبر دا مد دا، میم پیش مو، میم دال زبر مد دال زبر دا، مو مد دا ممد دا، دال زبر دا ممددا، تا دو زیر تن ممددت ممدداتن ممدداتن، میم پیش مو، کاف را زبر کر، را زبر را مکررہ، میم زبر ما مکرمہ، تا دو زیر تن مکرمتن، را کے اوپر میں جب زبر ہوتا ہے تو اس کو پر پڑھتے ہیں، تھوڑا سا موٹا پڑھتے ہیں، را نہیں پڑھیں گے، را اس طرح سے پڑھیں گے۔ میم پیش مو، یہ ہے تا، تا نہیں، یہ دو نقطہ والا تا کہتے ہیں اور اس کو پا کہتے ہیں، توئی پا، میم پیش مو، پا ہا زبر پہ، ہا زبر ہا پہ ہا، کیونکہ ہا کے اوپر میں تشدید ہے اس لیے ہا ایک بار تو کے ساتھ پڑھیں گے، پھر ایک بار ہا کو خود پڑھیں گے، پا ہا زبر پہ، ہا زبر ہا پہ ہا، را زبر را، تا دو زیر تن مطہراتن، اس کو کہتے ہیں مد، مدہ، جیسے کہ آپ کو یاد ہوگا پہلے ہم لوگ پڑھ چکے ہیں مد، تو یہ جس حرف کے اوپر میں ہو، اور بھی قاعدہ ہوتا ہے اس کا، لیکن فی الحال میں آپ یوں سمجھ لیں کہ جس حرف کے اوپر میں ہو اس کو 3 4 الف مد کے برابر ہم ملا کھینچ کر کے پڑھتے ہیں، تو واو سین زبر وس، اب آپ فی الحال میں ابھی آپ یہاں پہ یہ سمجھ لیں، یہ تو ہے دراصل واو، یہ ہے واو الف زبر وا، واو الف زبر وا، لیکن چونکہ سین کے اوپر میں کیا ہے تشدید ہے، تو یوں سمجھ لیں کہ اب یہاں پہ ہم یہ دونوں الف کو ہم نہیں پڑھیں گے، یہ پہلا الف اور دوسرا یہ لام ہے، ہم دونوں کا بھی نہیں پڑھیں گے، کیسے پڑھیں گے پھر؟ یہ سیدھا واو کہاں ملے گا؟ یہ ہمارا ابھی سیدھا جو واو ہے یہ واو سین میں ملے گا، سین کے اوپر میں تشدید ہے، اس کے پہلے کوئی زیر زبر پیش نہیں ہے، اس لیے ہم سب کو بائی پاس کر دیں گے، واو اور سین سیدھا مل جائے گا، تو واو سین زبر وس، سین زبر سا وسا، میم الف مد زبر ما، اس کو یوں بھی کہہ سکتے ہیں میم الف زبر مد ما، حمزہ زیر ای، واو سین زبر وس، سین زبر سا والسماء، یہ لاسٹ پیج ہے، اس میں سے انشاءاللہ ایک لائن ابھی پڑھیں گے، باقی دوسرے ویڈیو میں پڑھیں گے انشاءاللہ، تاکہ ویڈیو لمبی نہ ہو اور آپ بور بھی نہ ہو۔ واو تا زبر وت، یہ بھی ہے کیا ہے واو الف زبر وا ہے، لیکن چونکہ آگے میں کیا ہے تا کے اوپر میں تشدید ہے، تو یہ لام کو بھی ہم نہیں پڑھیں گے اور یہ ہم الف کو بھی نہیں پڑھیں گے، واو سیدھا ملے گا ہمارا، واو ملے گا تا کے ساتھ، تو واو تا زبر وت، تا زبر تا وت تا، را الف زبر مد را وت را، حمزہ زیر ای مد ہے، اس کو مد کہتے ہیں، یہ جہاں بھی ہوتا ہے اس کو 3 4 الف کے برابر کھینچ کر کے پڑھتے ہیں، ابھی اتنا ہی سمجھیں، تو کیا ہو گیا وترا، حمزہ زیر ای وترائی، با زیر بی وترائی بی، اب پھر یہاں پر بھی ہم الف اور لام کو نہیں پڑھیں گے، واو نون زبر ون، نون کھڑی زبر نا، ون نا، نون کے اوپر میں جہاں پر بھی تشدید ہو وہاں غنہ ہوگا، اس کو کہتے ہیں نون مشدد، ٹھیک ہے، تو نون کے اوپر میں جب
नून के ऊपर तशदीद हो तो यहाँ गुन्ना होगा, थोड़ा सा रुकेंगे। गुन्ना कैसा होता है, नाक में आवाज़ को छुपा करके भिन भिनाएंगे एक अलिफ के बराबर 1-2 सेकंड के आसपास। वन्ना, नून खड़ी ज़बर ना, जब खड़ी ज़बर होता है तो एक अलिफ के बराबर खींच करके पढ़ते हैं। वन्ना शीन जेर शी, वन्ना शी, ता ती, यहाँ पे देखिए अब ता, ता खड़ी ज़बर ता जेर ती, यह है ता, यह है ता, यानी पा ती। वन्नाशिताती, फिर यहाँ पे हम दोनों को नहीं पढ़ेंगे अलिफ और लाम को, वाव सीधा मिलेगा नून के साथ। वन्ना, वाव नून ज़बर वन, नून खड़ी ज़बर ना, वन्ना, वन। हम इस तरह 1 सेकंड तक यहाँ क्यों रुकेंगे, इसको कहते हैं गुन्ना। जब भी नून के ऊपर में तशदीद हो वहाँ पे हम एक अलिफ के बराबर रुक करके गुन्ना करते हैं, नाक में आवाज़ को छुपा कर पढ़ते हैं। वन, नाक से पढ़ते हैं। वन्ना जा ज़ेर ज़ी, वाव नून ज़बर वन, नून खड़ी ज़बर ना, वन्ना जा ज़ेर ज़ी, वन्ना ज़ी, आइन खड़ी ज़बर आ, वन्ना ज़िया, ता ज़ेर ती, वन्ना ज़ियाती। सॉरी, चलिए बाकी कितना लाइन रह गया अभी, 1 2 3 4, इंशाल्लाह अगले वीडियो में इसको ख़त्म करेंगे। इसके बाद हम पढ़ेंगे नेक्स्ट लेसन इंशाल्लाह अज़्ज़ व जल। तो जब तक आप हमें दुआ में याद रखें। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।